बकरी है या बछड़ी है या देसी गाय है जोड़ी है माशाल्लाह से। ये आप चेक कर लें। बकाया मैं आपको और भी आइटम बता इंशाल्लाह ताला ये डिलीवरी करेंगे। 1,15,000 रुपये की जोड़ी है। हमारा चेक करा यार दोनों को माशाल्लाह। ये आप चेक कर लें, ठीक है। चेक कर लें 1.5 लाख रुपए के हीरे आपको मिल रहे हैं माशाल्लाह से। मज़ीद चीज़ें भी आप चेक कर लें। अगर आपको लाट चाहिए 42,000 रुपये का मैंने रेट दे दिया। इनमें तमाम वैरायटी की इंशाल्लाह ताला बकरियां हमने जो है ना ऐड करके दी हैं। अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर तमाम शौकीनों को। तो मेरी तरफ से भी आज एक ऐसी लाट आ रही है, आप दूर से छनकार भी चेक कर सकते होंगे। और ये लाट थोड़ी आपके सामने आ रही होगी, ये आपको चेक कर लें। और बकाया कौन सी नस्ल है और कितने जानवर हैं तो ये भी आपको बताएंगे। पहले आपको गोट फार्मिंग के फ़ायदे समझा देते हैं, तब तक 1 मिनट में जानवर भी पहुंच जाएंगे इंशाल्लाह ताला। क्योंकि सुबह सुबह के टाइम हमारे जो फार्म पे माल होता है ना, तो रात के टाइम अंदर और दिन के टाइम जो ना इधर ले आते हैं। क्योंकि अंदर कमरे और फ्लॉक बने हुए हैं और ये सामने पीछे फार्म है, इसके अंदर भी है और भी हमारे फार्म है ना, तो एक साथ जमा करते हैं लाट। यानी कि अगर जानवर एक्स्ट्रा हो गया ना 300-400 जानवर इधर आ जाता है। 300-400 दूसरे फार्म में आता है जानवर, 300-400 एक और फार्म है। 3 फार्मों में तकरीबन 1,000-1,100-1,500 जानवर जो है ना आसानी से आ जाता है, ठीक है। तो उनमें ये होता है सर्दी के लिए बहुत अच्छा सिस्टम हमने बनाया हुआ है। और दूसरी बात बकरियां भी आपको बताएंगे, कीमत भी बताएंगे और फार्म का नक्शा भी आपको चेक कराएंगे। ज़्यादातर लोग जो है ना बोल रहे हैं यार साबिर भी हम किस तरीके से जो है ना अपना फार्म स्टार्ट करें और जिससे हमें फ़ायदा भी मिले और हमें थोड़ी मालूमात भी मिले। तो इंशाल्लाह ताला थोड़ी मालूमात भी देंगे और फार्म का तरीका भी आपको बताएंगे। अभी माल सामने आ चुका है, नज़दीक है, वो भी आपको इंशाल्लाह ताला चेक कराएंगे, ठीक है। आप वीडियो पूरी देखते रहें। आप देख रहे हैं साबिर गोट फार्म यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। देखिए रोज़ाना की बुनियाद पे नया माल नई कीमत। एक हमारा सिस्टम है मंडी नुमा बना हुआ, पीछे वाड़े बने हुए, ये है, ये है, ये है, ये है, ये है और वो है, ये है, बकाया 4-5 पीछे बने हुए हैं। ये मेन रोड के नहीं है, मेन रोड से थोड़ा सा नीचे है, वो मेन वाले फार्म के पीछे बैकग्राउंड में बनाया हुआ। ज़्यादातर लोग बोलते हैं यार मेन वाले फार्म पे जानवर क्यों नहीं होते। भाई जीटी रोड के ऊपर ही कोई जानवर रखता है? फार्म में मानो का उधर है, बकाया 1 किलोमीटर नीचे है, मेन रोड के ऊपर ही है। लेकिन आप आना भी चाहते हैं ना इंशाल्लाह ताला, आप साबिर गोट फार्म पे हैं। ये आप चेक कर सकते हैं माशाल्लाह। जिस बकरियों की बात कर रहा था मैं, माशाल्लाह नया माल रात ही माशाल्लाह पहुंचा है, ठीक है। बकरियों के हाइट लेंथ और कान गुलाबी में भी हैं, कामोरी में भी हैं, पटेरी में भी हैं और माशाल्लाह 2 ब्रीडर हैं। अगर 2 ब्रीडर लेंगे दोनों आपको मिल जाएंगे। शेड की मालूमात भी चाहिए ना, वो भी आपको दूंगा। लेकिन पहले आप बकरे चेक कर लें माशाल्लाह से, हाइट लेंथ और कद चेक कर लें, कान चेक कर लें। मेन लोगों का नस्ल के ऊपर आ रहा होता है यार, नस्ल हम किस बुनियाद पे रखें और किस क्वालिटी के रखें। भजन इनके कान चेक कराना, अपना हाथ या गिट्स लगा ले, 1 2 2.5 माशाल्लाह। उसके भी चेक करके बता, ये चेक कर ले, आपको फिर यकीन आएगा। माशाल्लाह इतने बड़े कान भी होते हैं बकरियों के, बकरों के माशाल्लाह से। और हाइट चेक करा, अकेला थोड़ा बकरा चेक कराना, ये चेक कर ले माशाल्लाह अकेला बकरा। और इसका कद और जिसामत आप देख सकते हैं ना, तो ज़्यादातर लोगों को पता नहीं है यार इनकी ऊंचाई। आप देखेंगे तो ब्रीडर है ना, जब बकरा खस्सी होता है वज़न बहुत उठाता है। ये 2 इंच गर्दन है, 2 इंच घाट है, 5 फुट के नहीं, 5 फुट से 2 इंच घाट है। अच्छा बकरे का कद जो बता रहे ना आप, ये खुद चेक कर लें माशाल्लाह। वाइट इससे बड़ा है माशाल्लाह से, आप देखें एक से बढ़कर एक है। और एक कलर आप ये खुद चेक करें। सिंध में लोग जो है ना सींगों के पैसे लेते हैं, सींग इस तरह के होते हैं। असल मेन चीज़ ये होती है बकरों में। थोड़ा चला के दिखाना बकरा, ये देख लें, अकेला अभी चला रहे हैं और बकरियां भी अभी आपको चला के इंशाल्लाह ताला चेक करा देते हैं। कितनी कीमत है? 6 लाख देना कितने का? 2 लाख का फाइनल। अच्छा 2 लाख रुपये, यानी कि भजन आपको वो तो मांगने से कोई नहीं है ना। 1,25,000 रुपये मैं आपसे डिमांड कर रहा हूँ। वो वाइट वाला ले आना माशाल्लाह, बकरा बड़ा प्यारा है। अगर ब्रीडर अलग लेंगे मिल जाएंगे,
اگر آپ کو بکریاں چاہیے کارگو پہ، آپ اگر بولتے ہیں یار ہمیں چاہیے صابر بھائی، وہ بھی آپ کو مل جائیں گے، میں آپ کو وہ بھی چیک کراتا ہوں۔ یہ بریڈر چیک کر لیں ماشاءاللہ، فائنل قیمت یہ اس سے اچھا ہے۔ حالانکہ آپ نے وائٹ بکریاں رکھی ہیں یا مکھی چینی رکھی ہیں یا آپ نے کموری بیتل رکھی ہے نا، اس کا کراس کرا لیں۔ اس سے کراس میں کیا ہوتا ہے، اس کا اپنا فائدہ ہوگا، اس کا اپنا۔ بچے بڑے کانوں میں آتے ہیں، مہنگے سیل ہوتے ہیں، چھوڑ دیں۔ اب آپ کو بکریاں بھی چیک کرواتا ہوں، ویڈیو پوری دیکھتے رہے۔ آنے دے یار، کدھر کھڑی کرنی ہے؟ اچھا، یہ بکریاں آپ چیک کر لیں ماشاءاللہ سے، یعنی کہ منڈی بکری بھی ایک ہے، ٹھیک ہے، اور بقایا سینگ میں آپ ان کی ہائٹ چیک کر لیں۔ دوسری منڈی یہ جا رہی ہے، ان میں آپ سکرین شاٹ بھیجیں نا، میں انشاءاللہ تعالی فرحان بھائی کو، تو آپ کو انشاءاللہ تعالی یہ بتا دے گا۔ میں آپ کو الگ الگ جانور بھی بتاتا ہوں، یہ چیک کر لیں۔ یہ آپ چیک کر لیں بکریاں ماشاءاللہ سے، میں نے آپ کو بتایا آئٹم، آپ کو ان کی جگہ بھی یہ ادھر ہی کھڑی کر دیں، ٹھیک ہے، اور دوسری بکریوں کی جگہ دوسری جگہ پہ۔ میں آپ کو ڈیزائن چیک کرا دیتا ہوں اور قیمت بھی بتا دیتا ہوں۔ بھائی جان، بکری ہے یا بچڑی ہے یا دیسی گائے ہے، آپ کے سامنے ہے نا، صبح صبح کے ٹائم ہم نے جانوروں کو کھانا بھی نہیں ڈالا، میں خالی پیٹ بکریوں کی ویڈیو بنا رہا ہوں۔ وجہ یہ ہوتی ہے یار، ایک بندے کو بھیجتے ہیں، ایک مثال ہے، اس کا دل نہ دکھے، جو چیز اس کو نظر آ رہی ہے نا، جب بکری کا پیٹ بھرا ہوا ہو نا، تو آپ کو پتہ چل رہا ہوتا ہے یار یہ 1.5 لاکھ کی بھی ہم لے لیتے ہیں۔ یہ آپ چیک کر لیں، ان کی قیمتیں میں آپ کو بتا دوں، پہلے آپ کو وہ والی لے یار، پہلے اس کی قیمت بتاتے ہیں۔ بھائی جان، یہ بکری اگر یہ 2.5 مہینے میں بچے پیدا کر لیتی ہے نا، تو 3-3.5 لاکھ کی آپ کو نہیں دیں گے۔ ابھی اس ٹائم جو اس کی قیمت ہے نا، 75,000 روپیہ ہے، چھوڑ دے یار۔ یہ چیک کر لیں ماشاءاللہ سے، اس کے وزن کے پیسے ہیں، کوئی گبن کے پیسے میں آپ سے نہیں لے رہا۔ یہ چیک کر لیں ماشاءاللہ، لال کلر ہے، بڑا بہترین چمک والا کلر ہے، سلور کلر۔ آپ یہ چیک کر لیں، چمک اس کی، کلر کی چمک آپ دیکھیں، ادھر لے آ۔ یہ آپ کو فائنل 55,000 روپے کی ملے گی۔ ان کے سکرین شاٹ لے کے بھیجیں فرحان کو، میں آپ کو اور بھی ڈیزائن چیک کراتا ہوں، ان کی قیمتیں بھی آپ کو بتاؤں گا۔ ماشاءاللہ جوڑی آپ ایور خود چیک کر لیں، بڑے بہترین کلر میں اور خوبصورت ماشاءاللہ سے۔ آپ کو وزن کا ہوتا ہے نا، وزن آپ چیک کر لیں بکری کا۔ زیادہ تر لوگ بولتے ہیں یار موٹی بکری چاہیے بھجن، یہ آپ چیک کر لیں، ٹھیک ہے، اور یہ تھوڑی کمزور ہے اس کی نسبت، لیکن وزن تو ماشاءاللہ اچھا ہے بکری کا۔ میں بات کر رہا ہوں وزن کی بھجن، جب بکری پریگننٹ ہوتی ہے نا تو کمزور ہی ہوتی ہے، پھر ایسا ایسا خوراک لگانی پڑتی ہے۔ اب ماشاءاللہ کوئی ٹینشن نہیں، آپ خوراک لگائیں انشاءاللہ، پریگننٹ جوڑی ہے۔ یہ فائنل آپ کو جو ہے نا 95,000 روپے کی جوڑی ملے گی۔ چھوڑ دے یار، ادھر چھوڑ دے، جانے دے جانے دے۔ یہ چیک کر لیں، ٹھیک ہے، اور ان کے سکرین شاٹ انشاءاللہ تعالیٰ آپ فرحان کو ابھی سینڈ کریں۔ آج بینکیں وغیرہ بھی کھلی ہوتی ہیں، اگر کارگو پہ چاہیے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو دے دے گا۔ ماشاءاللہ جوڑی کا ڈیزائن، ڈبہ اور لکیریں آپ چیک کر لیں ماشاءاللہ سے۔ یہ آپ کو پتہ ہے 1,10,000 روپے کی جوڑی ہے، اور ان میں خاص بات کیا ہے بھجن، ان کے کلر آپ چیک کر لیں، بغیر سینگوں کے دونوں ماشاءاللہ سے۔ یہ چیک کر لیں، ٹھیک ہے، اور کوالٹی چیک کر لیں ماشاءاللہ۔ چھوڑ کے دکھا یار، ادھر چھوڑ کے دکھا، یہ چیک کر، چھوڑ دیں دونوں کو۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، بکریاں کوئی عام بکریاں نہیں ہیں بھجن، اصل میں کان پکڑے تو اس کی سمجھ آپ کے نہیں آ رہی ہوں گی۔ یہ آپ بکریاں چیک کر لیں ماشاءاللہ، خوبصورتی بھی چیک کر لیں بکریوں کی۔ ہر جانور کی اپنی خوبصورتی ہے، اپنا حساب ہے، اپنا انداز ہے ماشاءاللہ۔ جوڑی آپ چیک کر لیں یار، بڑا مجھے پسند ہے جوڑا ماشاءاللہ سے۔ اللہ پاک نے ہر چیز کو حسن دیا ہے، بکریوں کو بھی دیا ہے، بکریوں کو، گائے کو، بچڑیوں کو، ہر چیز کا اپنا حسن ہوتا ہے۔ یہ جوڑی 1,35,000 روپے کی، زیادہ پیسے نہیں لوں گا آپ سے، ٹھیک ہے، 1,35,000 اس طرح سمجھے ایک بکرے کے پیسے آپ دے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ بکری بھی گلابی اور بریڈر بھی گلابی ماشاءاللہ سے۔ بریڈر تو ویسے شوق سے رکھیں، اگر آپ کے پاس بکریاں زیادہ ہیں تو آپ بریڈر چھوڑ دیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ جوڑی چیک کر لیں، بڑی پیاری جوڑی ہے ماشاءاللہ سے۔ یہ آپ چیک کر لیں، بقایا میں آپ کو اور بھی آئٹم بتاتا ہوں۔ فرحان بھائی کو ویڈیو کال ابھی کرنی ہے، ویڈیو کال آپ کریں گے، آپ کو ایک ایک چیز بتائے گا، ٹھیک ہے۔ ویڈیو کال پہ آپ سارے جانور بھی دیکھیں، انشاءاللہ کارگو بھی کر دے گا۔ جوڑی آپ چیک کر لیں ویور، ماشاءاللہ بڑے اونچے قد کی اور ماشاءاللہ اچھی ہائٹ میں، اور جوڑی آپ کو یہ پتہ ہے کتنے کی دینے والوں، 1,10,000 روپے کی ماشاءاللہ۔ بکریوں کا ڈیزائن اور کلر چیک کر لیں ماشاءاللہ، اور خوبصورتی چیک کر لیں، ٹھیک ہے، جانے دے یار ادھر، یہ چیک کر لیں، ٹھیک ہے۔ کارگو کا نمبر دیا فرحان کا آپ کو، انشاءاللہ تعالیٰ
55 हज़ार रुपये के हिसाब से, और ये जोड़ी आपको इंशाल्लाह ताला दे देगा। कार्गो आप जिधर कहेंगे इंशाल्लाह अभी 10 बजे बैंक खुल जाएंगी ना, तो इंशाल्लाह ताला आप बैंक के ज़रिए पैसे भेजें और कार्गो कार देगा। मैं आपको और आइटम दिखाता हूँ, वीडियो पूरी देखते रहें। जाने दे यार इनको। अच्छा ये आप चेक कर लें जोड़ी माशाल्लाह से, ये सिर्फ और सिर्फ 75 हज़ार रुपये की जोड़ी है। चला के दिखा यार, ये आप चेक कर लें। कोई नाजायज़ पैसे आपसे नहीं लेंगे भाईजान। 38.5 हज़ार रुपये की ये बकरी है, आप ये चेक कर लें, ठीक है। आप 75 हज़ार रुपये की ये जोड़ी है, 37.5 बनता है। अलग अलग लेंगे तो 1-1 हज़ार ऊपर आपको मिलेगी। जाने दे और ले आ, ये देख ले माशाल्लाह। अच्छा ये जोड़ी नज़दीक है बच्चे देने में ना, 10-12 दिन में, 15 दिन के अंदर अंदर इंशाल्लाह ताला ये डिलीवरी करेंगे। 1,15,000 रुपये की जोड़ी है। हवाना चेक करा यार दोनों माशाल्लाह, ये आप चेक कर रहे हैं, ठीक है। और इसका हवाना भी आप देख लें माशाल्लाह से। छोड़ दे इधर, छोड़ दे, ये आप खुद अंदाज़ा लगा लें माशाल्लाह। बकरियां कितनी प्यारी बकरियां हैं माशाल्लाह से। कॉल अभी करें कार्गो के लिए ना अगर आपको चाहिए। कल इतवार था, अक्सर लोग परेशान होते हैं। माल तो खैर बिक गया था, और बकाया अगर आपको चाहिए इंशाल्लाह ताला ये आप स्क्रीनशॉट भेजें। और वो जो 7 बकरियां लगाई थी ना, 3 बकरियां कराची में गई थी और 2 बकरियां उसने लाहौर में भेजी है। 2 बकरियां जो दूसरी थी इस्लामाबाद भेजी है कार्गो पे फरहान भाई ने। 1 बच्चों वाली थी और वो जो है ना पेशावर में गई है। ये आप चेक कर लें माशाल्लाह से। आने दे माशाल्लाह, बकरियां आप चेक कर लें यार, देसी है, देसी माशाल्लाह। प्योर कामोरी जोड़ी है, बड़ी ज़बरदस्त। असल में नस्ल ही यही है कामोरी में। और ये जोड़ी 1,05,000 रुपये की मिलेगी। छोड़ दें, ये चेक कर लें माशाल्लाह। स्क्रीनशॉट बार बार बोल रहा हूँ, फरहान भाई को अभी सेंड कर दें, क्योंकि लोग लेट हो जाते हैं, फिर जो है ना माल सेल हो जाता है। जोड़े जोड़े लेने हैं ठीक है, वरना लाट लेनी है। लाट आने दे यार, लाट की कीमत आपको बताता हूँ। अब ये लाट की कीमत इंशाल्लाह ताला आपको बता देते हैं। आने दे यार, इधर आने दे, ये चेक कर लें माशाल्लाह। इनमें कुछ जानवर आपको नहीं भी बताया, आप ये देख लें। लाट में माशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त और ख़ूबसूरत जानवर हैं। कलर आप इनके चेक कर लें, डिज़ाइन चेक कर लें। ये लाट में आपको 20 जानवर दे रहे हैं, ठीक है। 20 बकरियां, 2 ब्रीडर, 22 जानवर हैं। और कीमत आपको फाइनल दे रहे हैं 42,000। क्या लाट के हिसाब से कीमत कितना? 42,000 रुपये लाट के हिसाब से। ब्रीडर आपको लाट में एक इंशाल्लाह ताला ऐड करके देंगे 42,000 में। ये आप खुद चेक कर लें। आने दे यार, आने दे। 42,000 के हिसाब से विवर ये लाट अगर चाहिए फरहान भाई को कॉल करें, आपको वीडियो भी भेज देगा। कार्गो जिधर जिधर कहेंगे इंशाल्लाह ताला वो भी आपको करके देगा। ये आप खुद चेक कर लें। ब्रीडर बड़े प्यारे हैं माशाल्लाह, बकरियां उससे प्यारी हैं। देखिए शौक ही होता है, अच्छी चीज़ रखें, डेरे पे रखें, लोग भी आके देखते हैं यार, बताते हैं कुछ चीज़ माशाल्लाह आपने रखी हुई है। बकरियों की हाइट, लेंथ और कद, कलर और ख़ूबसूरती आप ये खुद चेक कर लें माशाल्लाह से। ये देख लें, बड़ा ज़बरदस्त सीन है माशाल्लाह, बड़ी ज़बरदस्त लॉट है। ये आप खुद चेक कर लें माशाल्लाह से। बकाया बताना अभी है, क्योंकि विवर सेल हो जाते हैं और भी लोग लेने वाले बहुत ज़्यादा हैं। कार्गो पे लेनी है वो भी बता दें, अगर आपने आके लेना है वो भी बता दें। ये इस वजह से आपको बोल रहा हूँ ताकि कन्फर्म हो जाएगा ना। आप कल आ जाएँ, परसों आ जाएँ इंशाल्लाह ताला, आप आके ये चीज़ें इंशाल्लाह ताला ले जाएँ। साबिर गोड फार्म, डेरा गाजी खान हमारी लोकेशन है, बड़ी ज़बरदस्त लोकेशन है। आप जिस टाइम भी उधर से रवाना हो तो इंशाल्लाह ताला कॉल करें, आपको अच्छी क्वालिटी का माल और कीमत बिल्कुल मुनासिब आपको दे रहे हैं, ठीक है। और इस तरह की लाटें आप पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा पूरा चेक करें, आपको रेट कोई नहीं देगा। जो मैंने बड़ा अच्छा रेट दिया लाट का 42,000 रुपया, नाजायज़ आपसे कीमत नहीं लेंगे। अलग अलग जानवर आपको पता है महंगा पड़ जाता है। लाट लें आप, सेल परचेज़ करें या फार्मिंग जाके करें, इंशाल्लाह ताला मज़ा आ जाए। ये जोड़ी है आपको फाइनल कीमत 1.5 लाख रुपए की दूंगा। कितने की? 1.5 लाख रुपए की जोड़ी। आप ये चेक कर लें माशाल्लाह, कलर, नस्ल और क्वालिटी चेक कर लें। 1.5 लाख रुपए के हीरे आपको मिल रहे हैं माशाल्लाह से। मज़ीद चीज़ें भी आप चेक कर लें। अगर आपको लाट चाहिए 42,000 रुपये का मैंने रेट दे दिया। इनमें तमाम वैरायटी की इंशाल्लाह ताला बकरियां हमने जो है ना ऐड करके दी हैं। आप बकरियां चेक कर लें माशाल्लाह से, ठीक है। और कार्गो का तरीका ये है, पेमेंट आपने पहले भेजनी होगी और फिर हम इधर से जानवर रवाना करेंगे। नहीं तो अपना बंदा भेज दे, पैसे ना भेजें, वो खुद आके ले जाए, ठीक है। कल आ जाए, परसों आ जाए, जब दिल करे आके ले जाए, ठीक है। ये आपको मैंने बता दिया है। बकाया इजाज़त चाहते हैं कॉल अभी करें इंशाल्लाह, अभी जल्दी जल्दी कॉल कर लें। 2 ब्रीडर हैं, अगर दोनों लोग हैं
تو 1,000 روپये اوپر کر لیں گے, 43,000 کے حساب سے بکریاں کر لیں گے. بریڈر بھی آپ کو 43 میں مل جائیں گے انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے, یہ بریڈر بھی ساتھ آئے گا اور یہ بھی ساتھ آئے گا. ٹھیک ہے, اگر بریڈر دونوں نکال دیں گے 41,000 کے حساب سے آپ کو بکریاں دے دوں گا. یہ آپ کے لیے آفر ہے, بڑی زبردست آفر ہے. ٹھیک ہے, مجھے پھر ابھی بتائیں انشاءاللہ تعالی کارگو چاہیے یا آپ نے آنا ہے, کیونکہ آپ بھجن 2 بچے بھی پیدا کر لیتی ہے, 20 بکریاں 40 بچہ. ایک بچے کے پیسے ہیں بھجن, آپ بیچتے ہیں ایک بچہ. فارمنگ کے فائدے الحمدللہ بہت زیادہ ہے. آپ گوٹ فارمنگ کریں, ہمارے نبی پاک کی سنت ہے, دودھ بھی اچھا دیتی ہیں, بچے بھی اچھے دیتی ہیں, اور لوگ جو ہے نا ان چیزوں سے بہت پیسے کما رہے ہیں. اور اچھا, شیڈ کی ویڈیو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی آپ کو معلومات دوں گا. اصل میں شیڈ کے اوپر مکمل اور وہ معلوماتی ویڈیو انشاءاللہ تعالی آپ کو دیں گے شیڈ کی. یہ آپ چیک کر لیں ماشاءاللہ. اب آپ کو انشاءاللہ تعالی آنا ہے نا, کوشش کریں آج پیر کا دن ہے, کل منگل کے دن آپ پہنچ جائیں. رات کو نکلیں یا ابھی نکلیں انشاءاللہ تعالی. اچھی لاٹ, اچھی آفر صابر گوٹ فارم کی طرف سے دی ہے. بھجن سال میں 2 سوئے کرتی ہے بکری, لاکھ روپے کا بچہ بیچیں. پہلے سوئے کے 2 بچے, دوسرے سوئے کے 2 بچے, یعنی کہ 4 بچے بھی دیتی ہے. ہم ایوریج 2 کی لگا رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو آمدنی 20 بکریوں کے 65 لاکھ روپیہ ہے ایک سال کی, صرف محنت کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ نے خدا نہ خواستہ کوئی لوگ سوچتے ہیں یار نقصان بھی ہو جائے, اچھا بچے کچھ مر بھی جاتے ہیں تو 60 کی بجائے آپ کو 40 لاکھ کی بچت آ کے بچے گی نا. تو ان کے فائدے بہت ہیں انشاءاللہ تعالی. آپ گوٹ فارمنگ کی طرف توجہ دیں انشاءاللہ تعالی. شیڈ وغیرہ اپنے کمپلیٹ کریں, اور کافی سارے میرے دوست ہیں جو فارم وغیرہ بنا رہے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی وہ بھی بول رہے ہیں ہم آئیں گے 2-4 دنوں کے اندر. آپ بھی انشاءاللہ تعالی پروگرام بنائیں. صابر گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان میں انشاءاللہ تعالی پہنچے. ماشاءاللہ بڑی اچھی اور زبردست لاٹ ہے آپ کے سامنے.